अहम खबर शामिल करें। नैब हुकाम ने आज प्रॉपर्टी डीलर मुल्तान के मालिक इम्तियाज खरल समेत दीगर के खिलाफ इंक्वायरी शुरू कर दी। नैब हुकाम ने फैजपुर भटिया में यूसुफ कॉलोनी के मालिक मलिक अलायार को नोटिस जारी कर दिया। इंक्वायरी करप्शन और बड़ी तादाद में शहरियों से धोखाधड़ी पर शुरू की गई। नैब हुकाम ने पहले नोटिस में पेश न होने पर दूसरा नोटिस जारी किया है। नैब ने नोटिस जारी करते हुए कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम नैब ऑफिस मुल्तान में रिकॉर्ड समेत तलब किया है। इसी पर मज़ीद बात करेंगे माहिर इमरान से। जी माहिर, बताएगा क्या कार्रवाई की जाएगी इस हवाले से? जी बिल्कुल, इस हवाले से बताएं कि ये नैब मुल्तान की जानिब से जो इंक्वायरी है वो शुरू की गई है और इसमें जो नैब की जानिब से नोटिस जारी किया गया है मलिक अल्लाह यार को, वो नोटिस जो है वो रोही ने मसूल किया है। इस नोटिस के हवाले से अगर बात करें तो ये मुल्तान में एक आस प्रॉपर्टी डीलर है, उनके मालिकान इम्तियाज खरल और दीगर हैं। इनके खिलाफ ये बाकायदा तौर पर इंक्वायरी शुरू हुई थी 2021 में। जो पहला नोटिस जो है वो कॉल-अप नोटिस नैब ने जारी किया था, जिसमें ये मुल्ज़मान मलिक अल्लाह यार को जो है वो पेश होने की हिदायत की गई थी कि मलिक अल्लाह यार यूसुफ कॉलोनी फैजपुर भटिया की ये कॉलोनी है, उसका ये मालिक है और इसको जो इंक्वायरी शुरू की गई थी उस इंक्वायरी में रिकॉर्ड समेत जो है वो तलब किया गया था। नोटिस में ये बताया गया था कि जो कॉलोनी हासिल की गई है उस कॉलोनी में जितने भी जो कॉलोनी उसकी जो दस्तावेजात हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो लेकर आए और साथ ये भी बताया गया था कि जिन जिन लोगों को, शहरियों को ये प्लाट्स जो है वो फरोख्त किए गए हैं उसका भी मुकम्मल जो रिकॉर्ड है वो भी साथ जो है वो नैब ऑफिस मुल्तान में लाया जाए। CIT बनाई गई थी, कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन, इसमें जो टीम थी उसके आगे ये पेश होना था और पेश होके जो है तमाम तर जो शवाहिद हैं वो पेश करने का जो है वो कहा गया था। पहला नोटिस 19 दिसंबर 2021 को जारी हुआ, जिसमें जो 29 दिसंबर को पेश होना था, लेकिन जब पेश नहीं हुए तो फिर दूसरा नोटिस जो है वो 10 जनवरी को जारी किया गया और उसमें बताया गया कि अगर अब भी ये पेश ना हुए मलिक अल्लाह यार तो उनके खिलाफ जो पीनल की एक कार्रवाई है, जो फौजदारी एक किस्म की कार्रवाई है वो जारी की जाएगी। तो इस हवाले से ये तमाम तर जो सूरत हाल है वाज़ेह रहे कि अच्छा माहिर, ये भी बताइएगा नैब हुकाम ने मालिक जो इम्तियाज खरल है उसको कब तक तलब किया है? जी बिल्कुल, ये जो नोटिस है ये बाकायदा तौर पर हुआ है अल्लाह यार, मलिक अल्लाह यार को जो है वो जारी हुआ है और ये बताया गया है कि जो पहला जो इंक्वायरी शुरू हुई थी इम्तियाज खरल और दीगर के खिलाफ, तो उनके हवाले से ये मुतलका बंदा है, यूसुफ कॉलोनी का मालिक है मलिक अल्लाह यार, और इम्तियाज खरल वगैरह का जो रिकॉर्ड है ये उनके साथ कंसर्न है, तो इसलिए ये तमाम रिकॉर्ड लेकर आए क्योंकि इंक्वायरी पहले से ही शुरू की गई थी। और ये भी बताया जा रहा है कि नैब को जो है बाकायदा तौर पर दरख्वास्तें दी गई थी कि इन लोगों ने कॉलोनी बनाकर शहरियों से जो धोखाधड़ी की है, फ्रॉड किया है और करप्ट प्रैक्टिस जो है वो जारी रखी है। इस हवाले से ये नोटिस जारी हुआ था, जो नोटिस जो है रोही को भी मसूल हो चुका है और इसमें बाकायदा तौर पर CIT जो कंबाइंड इन्वेस्टिगेशन टीम है वो बनाई गई थी नैब की। नैब बहादुरपुर में ये बाकायदा तौर पर ऑफिस में बुलाया गया था कि ये लोग रिकॉर्ड समेत जो है वो पेश हों नैब हुकाम के आगे और जो शवाहिद हैं वो पेश करें। इस हवाले से ये भी बताते चलें कि ये दूसरा कॉल-अप नोटिस था। ये होता ये है कि जब भी नैब हुकाम को किसी भी कोई दरख्वास्तें मसूल होती हैं, 10 करोड़ से ज़्यादा करप्शन हो या 40 से ज़्यादा अफराद हों जो मुतासरा हों, तो वो बाकायदा तौर पर नैब में ये केस जाता है और नैब इसको इंक्वायरी करती है। जब इंक्वायरी शुरू होती है तो नोटिस दिया जाता है जिन लोगों ने ये जिन पर इल्ज़ाम होता है कि इन्होंने शहरियों से जो है वो करप्शन की है या उनके साथ फ्रॉड किया है। तो इस हवाले से पहला जो नोटिस था, जो ये नोटिस इस नोटिस में बताया गया, पहले नोटिस में ये मुल्ज़मान पेश नहीं हुए तो फिर ये दूसरा नोटिस जारी किया गया और उसमें CIT जो
نیب کی ایک کمبائنڈ انویسٹیگیشن ٹیم ہوتی ہے، اس میں جو پیش ہونے کا کہا گیا اور تمام ریکارڈ بھی طلب کیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر یہ ملزم ملک اللہ یار جو ہے اگر پیش نہیں ہوگا تو ان کے خلاف جو ایک کارروائی ہے، ان کے خلاف جو ضابطہ ہے نیب قوانین میں، اس کی جو سزا ہے وہ ان کو دی جائے گی۔ جی، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتاتے چلیں آج پراپرٹی ڈیلر ملتان کے مالک امتیاز کھرل سمیت دیگر کے خلاف انکوائری شروع کر دی گئی۔ جنوبی پنجاب میں دھند اندھا دھند کئی راستے ہو گئے گم۔ سیکٹر 1 ملتان کے تمام انٹرچینج بند ہو گئے۔ شیرشاہ انٹرچینج سے رحیم یار خان اور موٹر وے ایم پر گاڑیاں روک دی گئی۔ اچ شریف انٹرچینج، جانگڑہ، جلال پور، شجاع آباد، محمد پناہ، ظاہر پیر اور اقبال آباد موٹر وے کو بند کر دیا گیا۔ آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلے، جنوبی پنجاب میں دھند اندھا دھند کئی راستے ہو گئے گم۔ سیکٹر 1 ملتان کے تمام انٹرچینج بند کر دیے گئے۔ شیرشاہ انٹرچینج سے رحیم یار خان اور موٹر وے ایم پر گاڑیاں روک دی گئی۔ جنوبی پنجاب میں اومیکرون کا خطرہ منڈلانے لگا۔ 24 گھنٹوں میں 31 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوگی۔ ملتان میں 18 مریض رپورٹ ہوئے۔ خبردار ہوشیار، جنوبی پنجاب میں کورونا پھر سے آ گیا۔ 24 گھنٹوں میں 31 کیسز رپورٹ۔ ملتان سے کورونا کے 18 مریض سامنے آ گئے۔ بہاولپور 6، رحیم یار خان میں 4 افراد بنے مہلک وائرس کا شکار۔ ڈی جی خان، خانیوال، بہاڑی، بہاول نگر، لیا اور راجن پور سے ایک ایک کیس سامنے آیا۔ مریضوں کی مجموعی تعداد 184 ہو گئی۔ کورونا کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے NCOC کا دوسرا اجلاس ہوا۔ تعلیمی اداروں کے بندش کے حوالے سے مختلف تجاویز پر غور کیا گیا۔ تعلیمی اداروں کو ہفتے میں 3 دن کھلا رکھنے کی تجویز پیش کی گئی۔ SOPs پر عمل درآمد نہ کرنے والے تعلیمی اداروں کو سیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جبکہ طلباء اور اساتذہ کی ویکسینیشن لازمی قرار دے دی گئی۔ اومیکرون کا خطرہ عمرہ زائرین پر بھی منڈلانے لگا۔ سعودی عرب میں 5 دن قرنطینہ لازمی قرار۔ بکنگ سینٹرز کو قرنطینہ بکنگ کے بغیر ٹکٹ جاری کرنے سے روک دیا گیا۔ سعودی ایئر لائن نے عمرہ زائرین کے لیے نیا سرکولر جاری کر دیا۔ اومیکرون پاکستان میں تیزی سے پنجے گاڑنے لگا۔ شہریوں کو ویکسین لگوانے کے ساتھ ساتھ SOPs پر مکمل عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ڈیرہ غازی خان میں اومیکرون سے نمٹنے کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی۔ ٹیچنگ ہسپتال کے ICU میں مزید 48 بیڈز بڑھانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ڈیرہ غازی خان کے ٹیچنگ ہسپتال میں اومیکرون کے ممکنہ خطرے سے نمٹنے کے لیے ICU میں مزید 40 بیڈز بڑھانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ ٹیچنگ ہسپتال میں کورونا کے روزانہ سینکڑوں ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نجیب تھیم کا کہنا تھا کہ کورونا کے حوالے سے ڈیرہ غازی خان میں صورتحال بہتر ہے۔ جی، ہم نے اومیکرون کے سلسلے میں گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق ہم نے پہلے ہمارے پاس 68 بیڈز تھے، پھر ہم نے ان کو بڑھا کے 94 بیڈز کیا تھا۔ اب ہم نے وہ ہمارے ایسے بیڈز ہیں پڑے۔ میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر نجیب تھیم کا مزید کہنا تھا کہ ٹیچنگ ہسپتال میں 36 وینٹیلیٹرز موجود ہیں۔ نیا ICU وارڈ 2 ہفتوں میں فعال کر دیا جائے گا۔ اور اب ہم ایک نیا ICU بنانے جا رہے ہیں، وہ ہمارے آخری مراحل میں ہے۔ اس میں ہمارے کم از کم 48 بیڈز کی گنجائش ہوگی۔ اس وقت ہمارے پاس 36 وینٹیلیٹرز ہیں۔ 36 وینٹیلیٹر میں سے ہم نے 20 وینٹیلیٹرز جو ہیں وہ ہم نے مخصوص کیے ہوئے ہیں اس میں کورونا ICU میں۔ MS کا یہ بھی کہنا تھا کہ کورونا مریضوں کے لیے 94 بیڈز مختص کیے گئے ہیں۔ اس وقت صرف 3 مریض موجود ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ رضا ملک، ڈیرہ غازی خان۔ سیوریج لائن ڈالنے کے بعد سڑک نہ بنانا ملتان انتظامیہ کا وتیرہ بن گیا۔ قاسم بیلا میں کینال روڈ کے شہریوں کی مشکلات مزید بڑھ گئی۔ شہر اولیا میں ترقیاتی منصوبے شروع کیے گئے، لیکن منصوبے مکمل ہونے کے بعد انتظامیہ سڑکیں بنانا بھول گئی۔ قاسم بیلا میں کینال روڈ پر سیوریج لائن تو ڈال دی گئی مگر سڑک نہیں بنائی گئی، جس کی وجہ سے شہریوں کی مشکلات بڑھ گئیں۔ پہلے سڑک بالکل ٹھیک تھی، یعنی کہ صاف ستھری سڑک تھی، آنے جانے میں بھی کوئی تنگی نہیں ہوتی تھی۔ جب سے یہ گٹر لائن ڈلی ہے نا، اس کے بعد روڈ بالکل خراب ہو گیا اور کوئی بھی بنانے نہیں آیا اس کو دوبارہ۔ ملتان کے باسیوں کا کہنا ہے کہ سڑک پر جگہ جگہ گڑھے پڑے ہیں۔ کسی MNA MPA کو بھی سڑک کی مرمت کا خیال نہیں آیا۔ بچوں کو اسکول جانے میں شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 2 مہینے ہو گئے ہیں، ابھی تک سڑک نہیں بنائی انہوں نے۔ یہ ویسے ہی ادھر ٹبے بنا کے چلے گئے ہیں
और इन्होंने सड़क नहीं बनाई। शहरियों ने आला हुकाम से सड़क की जल्द मुरम्मत कराने का मुतालबा किया है। मोहम्मद अजीम के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, मुल्तान। ज़िले इंतजामिया और रेलवे इंतजामिया के इख्तलाफात। मुल्तान का बेहतरीन इलाका कचरा कुंडी में तब्दील हो गया। रेलवे ट्रैक के गिर्द गंदगी के ढेर लगे, मकीन परेशान है। रेलवे और जिले इंतजामिया आमने सामने, सफाई की जिम्मेदारी एक दूसरे पर डाल दी गई। मुमताजाबाद रेलवे ट्रैक के गिर्द गंदगी के ढेर लग गए, अहले इलाका परेशान हैं। कितनी मर्तबा कंप्लेन की है लेकिन यहाँ पे कोई एक्शन नहीं लेता आके, और बच्चे बीमार हो रहे हैं, कोई लेता नहीं एक्शन। यहाँ नशाई बैठे होते हैं, नशा करते हैं बैठ के। आबादियों के मकीन कूड़े को अक्सर आग लगा देते हैं, जिससे धुआं आलूदगी के साथ साथ बीमारियों का बाइस बन रहा है। वोटों की बारी तो पैरों में पड़ जाते हैं, जब जीत जाते हैं तो उसके बाद ये देख लो गंदगी आपके सामने, कोई पूछने नहीं आता। रेलवे और जिले इंतजामिया ने मुमताजाबाद रेलवे ट्रैक के साथ सफाई से मुंह मोड़ लिया। रेलवे का सफाई अमला घर बैठे तनख्वाहें बटोर रहा है। रेलवे हुकाम का कहना था कि जिला इंतजामिया को कई बार ताउन का कहा, लेकिन जवाब मुस्बत नहीं आया। मुल्तान के इलाके नासराबाद में रेलवे और इंतजामिया दोनों की गफलत की वजह से इलाके में इस वक्त हर तरफ गंदगी फैली हुई है, जिसकी वजह से यहाँ पर बीमारियां आम हो रही हैं। कैमरामैन अब्दुल रहमान के साथ मोहसिनुल मुल्क, मुल्तान। मियांवाली के मरकजी कब्रिस्तान को डंपिंग पॉइंट बना दिया गया। शहर भर की गंदगी कब्रिस्तान में डाली जाने लगी। मियांवाली की जिले और म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इंतजामिया की नाअहली शहर का मरकजी कब्रिस्तान डंपिंग पॉइंट में तब्दील, शहर भर की गंदगी कब्रिस्तान में डाली जाने लगी। शहरी कहते हैं ताफुन के बायस कब्रिस्तान में रुकना मुहाल हो जाता है। वजीर आजम इमरान खान के वालिद भी इसी कब्रिस्तान में दफन हैं, मगर MC इंतजामिया की इस तरफ कोई तवज्जो नहीं। कोई इंतजामिया नहीं है किसी किस्म का भी, जो है ना। अब आप शुरू में आए हैं तो देखें यहाँ गंद आपने वहाँ पड़ा हुआ है। ठीक है, इंतजामिया को चाहिए कि तवज्जो दे इस साइड की। आपका या ना कब्रिस्तान है, कब्रिस्तान पूरे शहर का जो गंद है वो सारा इधर आता है। ठीक है, जिसकी जहां दिल आता है वहां गंद फेंक जाता है। तो ये चाहिए इंतजामिया को कि इस तरफ तवज्जो दी जाए। शहरियों का कहना था कि कब्रिस्तान कचरा कुटी का मंजर पेश कर रहा है। पूरे कब्रिस्तान में कचरे के ढेर लगे हुए हैं, कब्रों के गिर्द गड्ढे भी बन चुके हैं। इस कब्रिस्तान दे विच तमाम जो भैन वजीर आजम साहब दे वालिद साहब दी कबर पई है, तमाम जितने भाई बिरावां दे सारे अपने अजीज रिश्तेदारां दी जितने मकाम पैन, सारा गांद कंडा सब कुछ लंघण दा रस्ता कोनी। बराए मेहरबानी इस जहां नूं महफूज कीता वञे। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर से मुतालबा किया है कि शहर के मरकजी कब्रिस्तान की सफाई के लिए फौरी इकदाम उठाए जाएं। कैमरामैन शिराज इकबाल के साथ अख्तर मजाज, मियांवाली। रहीमिया खान में सीवरेज के नाकिस इंतजामात। गर्ल्स हाई स्कूल चक नंबर 110B के मेन गेट के बाहर गटरों का पानी जमा हो गया। रहीमिया खान में इंतजामिया के ग्रीन एंड क्लीन पंजाब मुहिम के बड़े बड़े दावे हवा हो गए। चक 110B में सीवरेज के नाकिस इंतजामात, गर्ल्स हाई स्कूल के मेन गेट के बाहर गटरों का पानी जमा हो गया। अहले इलाका और तालबात का रास्ता बंद हो गया। ये बाउंड्री है, ये बाउंड्री सारी इस पानी की वजह से नाकिस हो रही है। फिर ये गिर जाएगी, फिर ये मैदान बन जाएगा। इधर से बच्चे गुजरते हैं, बच्चे गिर जाते हैं। बहुत मसला है, मच्छर है, गंदगी है, स्मेल आती है गंदी, लेकिन कोई इंतजामिया इधर कम से कम साल से भी ज्यादा अरसा हो चुका है। इलाका मकीनों कोश के मजे ले रही है। 1 साल हो गया है। ठीक है, ये आपके सामने है, ये द्वारे वगैरह सारा कुछ। इतनी मुश्किलात सामने आ रही है कि बच्चों के जाने के लिए ये आप रास्ता देख लें, कैसा रास्ता बना हुआ है। छोटे छोटे रास्ते बने हुए हैं, यानी कि ईंटें वगैरह रखी हुए हैं, इधर से गुजरते हैं, कई दफ़ा बच्चे बीच गिर जाते हैं। शहरियों ने इंतजामिया से फौरी तौर पर अमली इकदाम करने का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन गुलाम मुस्तफ़ा के साथ आमिर भट्टी, रोही न्यूज़, रहीमिया खान। मुल्तान में अड्डा बनबोसन पर खौफनाक ट्रैफिक हादसा। तेज रफ्तार मिनी ट्रक ने बच्चों की वैन को टक्कर मार दी। 9 बच्चों समेत 10 अफराद जख्मी हो गए। आपको बताएं, मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की लोड शेडिंग जारी। शहरी लकड़ियां और LPG पर खाना बनाने पर मजबूर हो गए। इलाका मकीनों ने गैस की फौरी फराहमी का मुतालबा कर दिया। मुल्तान शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की लोड शेडिंग जारी। शहरी लकड़ियों और LPG पर खाना बनाने पर मजबूर हैं। बस्ती चाह वाले के रहायशी भी गैस की लोड शेडिंग से परेशान हैं। लाइनें डली हुई हैं, बस कभी कहते हैं जी बंद कर रहे हैं, कभी कहते हैं कुछ मसला है सर्दियों की वजह से आ रहा है, कभी कुछ बिल आता है, बिल भर भर के परेशान है आवाम। इलाका मकीनों का कहना था कि सर्दियों के आगाज से ही गैस की किल्लत का सामना है। हर माह बिल आ जाता है लेकिन गैस नहीं आती। हम ये कहना चाहिए, ये खान साहब जो कह रहे थे तब्दीली आएगी, तब्दीली तो आई नहीं है, लेकिन गैस चला गया, यही तब्दीली आई है।
شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ گیس کا بل الگ دیتے ہیں اور LPG پر الگ پیسے خرچ ہوتے ہیں۔ اعلیٰ حکام بلوں کے ساتھ ساتھ گیس بھی دیں۔ کیمرہ مین نظیم کے ساتھ محمد ابراہیم خان، ملتان۔ اشیاء خردونوش سرکاری نرخنامے سے مہنگی فروخت ہونے لگی۔ سپر باسمتی چاول 145 روپے کی بجائے 160 روپے فروخت ہو رہا ہے۔ دال چنا 145 روپے کی بجائے 150 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ کریانہ مرچینٹ کے صدر مبین شروانی کا کہنا تھا کہ ضلعی انتظامیہ زبردستی نرخ مقرر کر دیتی ہے۔ انتہائی جبرن طریقے سے ریٹ سیٹ کیے جاتے ہیں، جیسے مثال کے طور پہ سرگودا میں ایک چیز کا ریٹ 130 روپے ہے تو میاں والی میں اس چیز کا ریٹ 135 روپے ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے، تو 3 روپے اس کے اوپر کیریج ہے اور 2 روپے کا پروفٹ دیا جاتا ہے۔ کوئی میکینزم نہیں ہے جس کے تحت دکاندار اپنا پروفٹ جان سکے کہ یار میرا اتنا % پروفٹ ہے۔ خریداروں کا کہنا تھا کہ کوئی بھی دکاندار سرکاری نرخ پر سامان فروخت نہیں کر رہا۔ بیسن کا سرکاری ریٹ 145 روپے ہے لیکن دکاندار 160 روپے میں فروخت کر رہے ہیں۔ خریداری کے لیے بازار میں آتے ہیں، جب ہم سرکاری ریٹ لسٹ کی طرف دیکھتے ہیں تو اس پہ جو ہے وہ چاول 135 روپے کلو آویزہ ہیں، جبکہ جو دکاندار ہے وہ ہمیں 145 سے 150 روپے میں دے رہا ہے۔ اور دوسری طرف اگر ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے چنوں کا ریٹ معلوم کیا، چنے لینے آیا ہوں تو اس کا ریٹ جو ہے وہ 145 روپے مقرر ہے، جبکہ دکاندار ہمیں 150 155 میں دے رہا ہے۔ سرکاری ریٹ 145 روپے ہے تے دکاندار دے رہے ہیں جی 160 روپے۔ دن بدن مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے یار، ہمارے سے کام بس سے باہر ہے۔ شہریوں کا مزید کہنا تھا کہ انتظامیہ ناجائز منافع خوروں کو لگام ڈالنے میں بری طرح ناکام ہو گئی۔ کیمرہ مین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ رحیم خان میں گندم کی قیمت کو پڑ لگ گئے۔ اوپن مارکیٹ میں 2600 روپے فی من ہوگی، جبکہ آٹا بھی مزید مہنگا ہو گیا۔ میاں خان میں گندم کی فی من قیمت 2600 جبکہ آٹے کی قیمت 3000 روپے فی من ہو گئی۔ شہری فاقوں پر مجبور۔ آٹا پہلے 60 روپے میں تھا، 65 روپے 75 ہو گیا۔ اب پتہ نہیں کہاں جا کے اس کو بریک لگے گی، کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ بندہ کیا کرے۔ آٹا اس وقت اتنا مہنگا ہو چکا ہے کہ غریب آدمی جو ہے وہ روٹی نہیں کھا سکتا، اور تمام اشیاء خرد جو ہیں وہ بھی مہنگی ہو چکی ہیں۔ روز بروز آٹے کی قیمتیں اور دوسری قیمتیں بڑھ رہی ہیں، جس کی وجہ سے عوام کا گزارا کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ چکی مالکان کا کہنا تھا کہ گندم مہنگی ہو رہی ہے اور سستا آٹا فروخت نہیں کر سکتے۔ شہری بھی آٹا مہنگا ہونے پر لڑتے ہیں۔ نہیں، یہ کم نہیں ہو رہی ہے، دراصل بڑھتی جا رہی ہے، مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ اب منڈی میں جو پہلے 2300 روپے من گندم مل رہی تھی وہ اب اس ٹائم 2600 روپے من مل رہی ہے۔ تو گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ 65 روپے کلو آٹا دیا جائے، لیکن ہم کیسے دیں؟ ہمیں 2600 روپے من وہاں سے پرچیز کرنی پڑتی ہے، یہاں پر آٹا بنا کر اس کو سیل کرنا پڑتا ہے، لیکن پھر یہ 75 روپے کے حساب سے ہم بیچ رہے ہیں۔